अस्सलाम वालेकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुश आमदीद कहेंगे। खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने। ब्रॉडशीट के मामले पर पाकिस्तान पर यह मुहावरा खूब सादिक आता है। करीबन 11 साल पहले पाकिस्तान ने जिस कंपनी को हायर किया अपने लूटे हुए पैसे वापस लाने के लिए, बिल आखिर इसी कंपनी को बगैर किसी वसूली के 5 अरब करीबन अदा कर दिए हैं और शायद मजीद भी अदा करना पड़े। अवाम के लूटे हुए सरमाए को बाहर से वापस लाने के चक्कर में उल्टा अवाम की जेब से मजीद पैसा बाहर चला गया है। इसका जिम्मेदार कौन है? ये मिलियन डॉलर सवाल है जिसका जवाब जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा मुल्क को इस माली नुकसान के साथ साथ जिस शर्मनाक तरीके से वाजिबुल अदा रकम को अदा करना पड़ा है वो एक अलहदा कहानी है। लेकिन काबिल अफसोस अमर यह है कि रकम की वसूली बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बैंक अकाउंट से की गई है। इसके साथ साथ जो ब्रॉडशीट है उसकी जानिब से इससे कबल लंदन में मौजूद पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के जो असासे हैं उन्हें जब्त करने की धमकी भी दी गई, जिससे आलमी सतह पर पाकिस्तान की साख पर भी सवाल उठते हैं। ब्रॉडशीट के साथ आखिर मुआहिदा क्या था, हुआ क्यों था? मुआहिदा जो ख़त्म हुआ, क्या सुख्म रह गया कि 17 साल बाद पाकिस्तान को इतनी भारी रकम जुर्माने की सूरत अदा करनी पड़ी जबकि पाकिस्तान को हासिल कुछ ना हुआ। आखिरी अदालती फैसले और रकम की वसूली के बाद ब्रॉडशीट LLC के CEO कावे मौसवी एक पाकिस्तानी सहाफ़ी इरफान हाशमी को जो इंटरव्यू देते हैं उसमें एक ऐसा पेंडोरा बॉक्स खोल दिया गया है जिससे अपोजिशन और हुकूमती अरकान दोनों जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात रखते हुए अपनी अपनी तरफ से बंद करने की कोशिश की जा रही है, मगर हर कोशिश के बाद एक नया सवाल सामने आ खड़ा होता है। ऐसा क्यों है और हुकूमत पाकिस्तान इस पूरे मामले को इस वक्त किस तरह से देख रही है, उसका मौक़िफ़ क्या है और क्या फैसले आने वाले दिनों में लिए जा सकते हैं? इसी मामले पर बात करेंगे। जो मेहमान मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, पाकिस्तान के इंसाफ हुकूमत की जानिब से रुकने कौमी असम्बली आलिया हमजा मलिक साहिबा हमारे साथ हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा रुकने कौमी असम्बली अली गौहर बलोच साहिब हमारे साथ हैं। लंदन से वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन करेंगे इरफान हाशमी साहब, जिन्होंने कावे मौसवी से सबसे पहले बातचीत की और ये तमाम मामलात खुलकर सामने आए। क्या इस वक्त पाकिस्तान का स्टेटस क्या है, ये मौसवी कौन है और पाकिस्तान उसको किस तरीके से ले रहा है? आलिया साहिबा, आपकी तरफ ही सबसे पहले आ जाते हैं। हुकूमत की नज़र में ये मौसवी कौन है? इतनी दिलचस्पी पाकिस्तान के मामलात में है, किस नतीजे पर हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त है? वो बहुत कुछ हुकूमत पाकिस्तान को लेकर कह रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू आयशा। और आयशा, बहुत ही ज़बरदस्त आपने इंट्रो भी दिया है और आई मस्ट अप्रिशिएट के आपको नॉलेज सारा था ब्रॉडशीट के केस के बारे में, जो आपने बताया कि ये कितना पुराना केस है और इसमें किस किस तरह से हमारे टैक्स पेयर के पैसे को इस्तेमाल किया गया है। इसमें जो बाकी सारी चीज़ें तो एक तरफ रख देना, जो जिस तरह से इस सारे केस ने पानामा के बाद सेकेंड टाइम हमारी जो हुक्मरान इलीट थी जिन्होंने इस मुल्क को 35 साल लूटा था, उन्होंने उसको एक्सपोज किया कि किस तरह से यहां वो पैसा चोरी करते हैं, किक बैक्स लेते हैं, उसी के बाद उसी पैसे को मनी लॉन्डर करते हैं। और इसके बाद जब इनकी चोरी पकड़ी जाती है तो ये सबसे पहले तो या तो उनको ब्राइब करने की कोशिश करते हैं और या फिर ब्राइब करने के अलावा जब ब्राइब नहीं कर पाते तो फिर ये उनको धमकियां लगाते हैं। सो ये इस सारी चीज को जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब बार बार ये कहते थे कि ये सारे जो टैक्टिक्स है, ये करप्शन का पैसा बचाने के लिए, ये मुझे NRO कह रहे हैं। और दूसरी सबसे बड़ी चीज जो ब्रॉडशीट केस से पता चली है कि NRO करने का पाकिस्तान को 2 दफा टीका लगा है। यानी मुशर्रफ साहब ने जो NRO नवाज शरीफ साहब के साथ और जरदारी साहब के साथ किया था, पहले एक दफा 2008 में हमें उसकी कीमत अदा करनी पड़ी, बाकी कीमत तो इस कौम ने बहुत ज्यादा अदा किया, और उसके बाद एक दफा दोबारा अब दोबारा जो हमें 28 मिलियन की रकम ब्रॉडशीट के एक उस केस में देनी पड़ी है। ये बिल्कुल इसी तरह है कि इन्होंने 20 अरब का खसारा छोड़ा, फिर रेकोर्डिक केस हमारे सामने है, फिर कारके केस हमारे सामने और अब ब्रॉडशीट हमारे सामने। देखें, ये करप्शन की जो दास्तान है ये एक दफा फिर अवाम के सामने आ गई है, जो कभी BBC ने इनकी करप्शन की दास्तान, अगर आपको याद हो, फ्रॉम पाकिस्तान टू पार्क लेन, फिर इसी तरह रेमंड बेकर ने जो उनकी बुक है कैपिटलिज्म ए
ہیلز میں. پھر کم بارکر نے, پھر ICIJ پاناما, پھر ڈیلی میل جو پینٹ ہاؤس پائریٹ ہے, پھر جو وال اسٹریٹ جنرل ہے ابراج گروپ, اور اسی طرح اب یہ آ کر براڈ شیٹ اسکینڈل کے اوپر زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کی کرپشن سب کے سامنے عالیہ صاحبہ. یہ ہسٹری اب ہم پچھلے ایک ہفتے سے بہت ٹی وی چینلز پر بھی آ چکی. میں پھر وہی بات سامنے رکھوں گی. 18 میں بہت ملاقاتیں رہیں, شہزاد اکبر صاحب کے بھی اب انٹرویوز سامنے آ چکے. آج حکومت پاکستان کے لیے کاوے موسوی کون ہے؟ کوئی ہمدرد ہے؟ وہ اتنی دلچسپی یہاں معاملات میں لے رہا ہے, آپ لوگ اس کی مدد چاہ رہے ہیں, نہیں چاہ رہے ہیں, کس جگہ حکومت پاکستان ہے؟ دیکھیں میری ایک بات سنیں, سب سے بڑی بات یہ ہے جو میں اس چیز کو جس اینگل سے اور ہماری حکومت اس چیز کو جس اینگل سے لیتی ہے وہ یہی چیز ہے. اور اگر آپ جتنے انٹرویوز ہوئے ہیں CEO براڈ شیٹ کے, اس میں اس نے 2 لوگوں کا اگر کمپیریزن کیا, اور پرٹیکولرلی اگر میں منصور علی خان کا آج کا کلپ جو ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں اس کے اندر اس نے کہا ہے کہ یہ سارے حکمران دیکھیں اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب دیکھیں, تو اس نے کیٹاگوریکلی کہا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب از اے مین آف انٹیگریٹی, وہ دیانتدار شخص ہیں, جبکہ ان کے مقابلے میں نواز شریف صاحب, زرداری صاحب, دے آر کرمنلز, دے آر فراڈیاز. اور اس نے جب اس سے یہ پوچھا گیا کہ اگر یہ آپ پہ ڈیفیمیشن کا کیس کرتے ہیں تو آپ کیا کریں گے, تو اس نے کہا کہ ان کی تو کوئی عزت ہی نہیں ہے. سو ایک ہمارے ادھر جو ڈسکشن کا پوائنٹ ہے, ڈسکشن کا پوائنٹ یہ ہے کہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم کو وہ یہ کہہ رہا ہے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ اس کا $1 ارب وہاں سے شفٹ ہو کر سنگاپور آ رہا ہے اور وہ عوام کا پیسہ ہے. میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. عالیہ صاحبہ ساتھ ہی رہیے, آپ کی گفتگو بتاتی ہے کاوے موسوی حکومت پاکستان کے لیے ٹرسٹ وردی اور ریلائبل ہے. عرفان ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ نے تفصیلی گفتگو کی ہے موسوی سے, بہت شکریہ ایک تو جوائن کرنے کے لیے. اس پوری گفتگو میں وہ 2 لوگوں کو اپریشیٹ کرتا ہمیں دکھائی دیتا ہے, جنرل امجد اور عمران خان صاحب کو لے کر اچھے خیالات کا اظہار ہے. خود عالیہ صاحبہ بھی یہی بات کر رہی ہیں. باقی تمام لوگوں کو پر پاکستان کے جتنے لوگ اس کو ملے یا اوپر کے لوگ موجود ہیں فیصلہ سازی کی جگہ پہ تحفظات کا اظہار کرتا ہے. جنرل امجد وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے موسوی کو ہائر کیا اس کی کمپنی سے فیسلٹیز لینے کے لیے. عمران خان پوٹینشیلی وہ شخص ہو سکتے ہیں جو ان کی کمپنی سے معاہدہ کر سکتے ہیں. آپ کی ریڈنگ کیا ہے کاوے موسوی کو لے کر؟ تھینک یو عائشہ فار دا ٹائم. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جہاں تک کاوے موسوی کا تعلق ہے, جو فرسٹ انٹرویو تھا اس میں میرے کوشچنز جو ہیں دے آر ویری کلیئر کہ وائی دس گورنمنٹ اینڈ وائی یو آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دا پریویس گورنمنٹ. تو اس نے بڑا واضح کہا تھا کہ عمران خان کی حکومت پہ مجھے بھروسہ ہے, اور وہ سبسٹنشیٹ کرتے ہیں اپنی اس گفتگو کو اپنے پاسٹ ایکسپیرینسز کے حوالے سے. جو کوشچنز اگر آپ سنیں, جو سیریز آف کوشچنز ہے اس میں کہیں پہ بھی کوئی ایسا پیگنگ, کوئی اینگلنگ نہیں کی گئی, بڑے اسٹریٹ فارورڈ کوشچنز ہیں کہ وائی دس گورنمنٹ اور وائی دا پیپل آف پاکستان ایکچولی آپ پہ اب کیوں اعتبار کریں. آپ نے تو پاکستان کے پیسے اتنے سارے آپ کی جیب میں آ گئے ہیں, اور کیوں اعتبار کریں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ دا پریزنٹ گورنمنٹ از بیٹر دین دا پریویس گورنمنٹس. تو انہوں نے کمپیریٹیو انالیسس اپنے ایکسپیرینسز کی بنیاد پہ کیا ہے. وہ جب پیسہ ڈیو ہوتا ہے وہ جاتے ہیں مشرف کی گورنمنٹ کے پاس, وہ جاتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے پاس, وہ جاتے ہیں نواز شریف کی گورنمنٹ کے پاس, تو انہیں وہ رسپانس نہیں ملتا جو انہیں ملنا چاہیے تھا. اور اس پہ انہوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ جن لوگوں کو میں انویسٹیگیٹ کر رہا تھا, جب میں ان سے جا کر اپنے وہ پیسے ڈیمانڈ کروں گا تو ہاؤ دس از پاسبل, دے ول گیو می دا منی. تو یہ وجہ بنی کہ اتنے سال لگ گئے اس کیس کو, اور اس طرح یہ لنگر آن ہوتا رہا. تو ہی از ایکچولی کمپیئرنگ ہز ایکسپیرینسز, اور اپنے ایکسپیرینسز کی بنیاد کے اوپر اس گورنمنٹ کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں. اور ایک بات if I'm not mistaken, میں نے آپ کے ویڈیو کلپ سنے ہیں, لیکن وہ اس تمام گفتگو میں بھی وزیر اعظم عمران خان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں اور فورس ہی کرتے ہیں کہ وہ کچھ کر لیں گے, مگر ان کی ٹیم کو وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں, اور وہاں پہ وہ پھر امید کا اظہار نہیں کرتے. کیا ایسا ہی ہے؟ دیکھیں, آپ کا اشارہ اگر شہزاد اکبر صاحب کی طرف ہے کہ میں نے ایک 1 بلین اکاؤنٹ کا, انہوں نے آخر میں آ کے گفتگو میں اپنی ان کی ٹیم سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا شہزاد اکبر کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا ہے, وہاں پہ ان کو اوپر کوئی کامنٹ نہیں کیا آپ کی گفتگو میں, لیکن وہ ٹیم کو لے کر ضرور ایک مایوسی کا اظہار کرتے ہیں اپنی گفتگو میں آپ کے ساتھ. وہ اس لیے کرتے ہیں نا کیونکہ یہ کوشچنز میں بھی ان سے بار بار پوچھ رہا ہوں کہ آپ کیوں ریلائی نہیں کرتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آئی کین ناٹ ریلائی ادر دین عمران خان. اور مجھے جو سمجھ آئی اب تک پچھلے 7 دنوں سے 6 دنوں سے یہ جو انٹرویوز کی سیریز اب شروع ہوئی ہے, باقی لوگوں نے بھی اب اپروچ کرنا شروع کیا, کہ انہیں نظر آتا ہے کہ کیونکہ عمران خان اس سچویشن سے نکال سکتے ہیں,
اور جو ان کی ایکسپیرینسز ہیں ایز کمپیئر ٹو پاسٹ, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا ماضی بے داغ ہے, کوئی پریزنٹ کوئی کنٹروورسی نہیں ہے, کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے. تو آئی کین اونلی ریلائی آن وٹ ہی سیڈ, اور جس طرح انہوں نے پورٹریٹ کیا اپنی گفتگو کے اندر عمران خان کو ہمسیلف, آئی تھنک اس بنیاد کے اوپر, کیونکہ وہ کمپیئر کر رہے ہیں بار بار, اور جہاں تک ان کی ٹیم کا تعلق ہے جس کا وہ ذکر کر رہے ہیں, وہ بھی ان کے ایکسپیرینسز ہیں جو انہیں ہوئے, اور جس کی بنیاد پر یہ بات. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. علی گوہر بلوچ صاحب, برطانوی عدالت کے فیصلے کو نون لیگ اپنے لیے بریت کیسے سمجھتی ہے, اور یہ انجم ڈار جو کہ جرمنی میں نون لیگ کا صدر ہے, جو ہمیں شہزاد صاحب بتا رہے ہیں, شہزاد اکبر صاحب, یہ واقعی موسوی سے ملا, کس کے مینڈیٹ سے ملا ہے, اور اس وقت کیا آپ اون کر رہے ہیں اس انجم ڈار کو یا ڈس اون کر چکے ہیں؟ شکریہ عائشہ. میں نے اپنے کولیگز کی اور ان کی بات سنی, ہاشمی صاحب کی. گزارش یہ ہے کہ جو ابھی تک تو موجودہ حکومت یہ جواب دے کہ انہوں نے جو پاکستان کی عوام کا اربوں روپیہ مکا کے ذریعے, سودے کے ذریعے, اور یہ بھی آیا ہے کہ 15 لاکھ ڈالر جو ہیں وہ نیب کے اکاؤنٹ سے جا چکے ہیں, اور جن کی ابھی تک کوئی رسید اور کوئی چیز نہیں ملی, اور انہوں نے یہ پیسہ جو ہے وہ مطلب ہے کہ اس ایک کمپنی کو کھلا دیا, اور پاکستان کا اربوں روپیہ جو ہے وہ ایسے جھونکا ہے جیسے کسی تندور میں پیسے بندہ جھونک دیتا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ ان کی کریڈیبلٹی, اس گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی اور ان کی جو کمپنی ہے, اور یہ بتائیں کہ اس کا پاکستان کو حاصل کیا ہوا. اصل مقصد یہ تھا کہ جس طرح سے پولیٹیکل انجینئرنگ کے ذریعے پاکستان میں ایک نیب کا ادارہ بنایا گیا, اسی طرح سے جمہوری پرائم منسٹر کے خلاف وکٹمائزیشن کرنے کے لیے نے 25 ملین ڈالر رشوت کی پیشکش نون لیگ کی جانب سے میں اسی طرف آ رہا ہوں نا, میں اسی طرف آ رہا ہوں, آپ پلیز میری بات مکمل ہونے دیں. گزارش یہ ہے کہ یہ انہوں نے, یہ پرویز مشرف نے جو ہے وہ کام سٹارٹ کیا, اور اس کے بعد آج تک دیکھ لیں اتنے سال ہو گئے, اس میں مجھے بتائیں کہ کیا چیز جو ہے انہوں نے پاکستان کو ریکور کر کے دی. یہ صرف ایک انتقامی کارروائیاں کرنے کے لیے, اور آج تک نکلا کیا. ابھی جو عمران خان نے 2 دن پہلے بیان دیا عمران خان نے کہ بھائی یہ تو 1 ارب ڈالر جو ہے وہ سعودیہ سے ٹرانسفر ہوا انگلینڈ میں, یہ ہوا میں تیر لگاتے ہیں. یہ بتائیں نا کہ اس کا کوئی ان کے پاس ثبوت ہے. اور شہزاد میں عالیہ صاحبہ سے پوچھوں گی, سر آپ مجھے انجم ڈار اور 25 ملین ڈالر رشوت کا بتائیے. نہیں, میری بات مکمل ہونے دیں. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ وہ جو انجم ڈار صاحب کا نام لیتے ہیں, اس کا کوئی اگر ان کے پاس ثبوت ہے, تو جب انگلینڈ کی ہائی کورٹ میں وہ کیس چلا تو اس کمپنی نے ادھر جا کر بتایا کیوں نہیں. یہ تو اس کمپنی کے خلاف ایک کیس بنتا ہے کہ ان کو آفر ہوتی رہی کہ یہ رشوت کی آفر ہوتی رہی. علی گوہر بلوچ صاحب, انجم ڈار نامی شخص کا نون لیگ سے تعلق ہے؟ انجم ڈار نامی شخص کا نون لیگ سے اگر کوئی تعلق ہے تو یہ سامنے آ کر بتائیں نا, اس کو کورٹ میں پیش کریں. سر نون لیگ بتائیں نا, نون لیگ سے ایسے کسی شخص کا تعلق ہے, اس کی کوئی ریکارڈنگ ہے تو کوئی اس عدالت میں جائیں, اور اگر ہے تو پھر وہ انجم ڈار پرسو کریں گے, ان پر الزام ہے. انجم ڈار دیکھیں, انجم ڈار کا اگر کوئی وہ یو کے ہیں تو میرے تو نالج میں نہیں ہے, لیکن اگر وہ ہمارے عہدیدار ہوئے, اگر کو میرے عہدیدار, اگر ہماری پارٹی کے وہ اور ہماری پارٹی کے عہدیدار ہیں تو عہدیدار ہونا تو جرم نہیں, لیکن یہ ثابت تو کرے نا کہ انہوں نے آفر کی ہے کہ نہیں کی. کوئی بھی نون لیگ کا آدمی, انجم ڈار ہو یا کوئی ہو, تو وہ اس ہائی کورٹ میں کیوں نہیں لے کر جاتے اس کیس کو. نون لیگ نے اپنی جگہ پر انویسٹیگیٹ کیا. علی گوہر بلوچ صاحب, آپ کی قیادت پر کل کو کوئی یہ الزام لگا دے کہ انہوں نے کہیں بیٹھ کر ملاقات میں کچھ آفر کیا. جی, ہماری پارٹی کے کسی آدمی نے ایک دھیلا بھی آفر نہیں کیا. اگر یہ اتنی ریلائبل کمپنی ہے تو اس کو لائیں نا, عمران نیازی کی انٹیروگیشن کرے نا, جو اربوں روپے شوگر کے نام پر اور آٹے کے نام پر کھا. عالیہ صاحبہ, سچا کون ہے, وزیر اعظم عمران خان, شہزاد اکبر؟ عائشہ, سب سے پہلے تو میں نا, میرے کولیگ ہیں بڑے آنریبل ہیں, ان کی بات کا جواب دے دوں. ویسے نا 3 دفعہ انہوں نے حکومت کی ہے یہاں پر, لیکن بلا رنگ و نسل تفریق, دیسی ہو گئے, ولایتی ہو گئے, کسی کو انہوں نے جو ہے نا مطلب رشوت آفر کرنے سے میاں صاحب باز نہیں آئے. میاں صاحب لنڈن میں بیٹھے ہیں,
ब्रॉड शीट का सीईओ भी लंदन में बैठा है, वो इनको फ्रॉडिया कह रहे हैं, वो इनको क्रिमिनल कह रहे हैं, वो कह रहे हैं इनकी कोई इज्जत ही नहीं है। तो ये हद तक इज्जत का दावा क्यों नहीं करते? बिल्कुल ऐसे जैसे इन्होंने, मैंने अभी इतनी लंबी चौड़ी ये जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बात करी है, ये बीबीसी को, जब बीबीसी ने फ्रॉम पाकिस्तान टू पार्क लेन कहा था, बीबीसी को हद तक इज्जत का दावा करे, रेमंड बेकर को करे, किम बार्कर को करे, आईसीआईजे को करे, डेली मेल को जिसने इनको पेंट हाउस पायरेट कहा था। मुझे तो ये समझ नहीं आती कि ये किस तरह की बात करते हैं। फिर ये कहते हैं जी हमने दे दिए। 2016 में केस आप हारे, ठीक है, उसके बाद अपील में वो चला गया। 2017 को आपके लोग उनको रिश्वत ऑफर करते रहे। द न्यूज ये बता रहे कि $1 अरब सऊदीया से सिंगापुर में शिफ्ट हो रहा है, जो इनका न्यूज़पेपर है PMLN का। $1 अरब वाले अकाउंट पर शहजाद अकबर और इमरान खान में से सच्चा कौन है? आयशा, देखिए मेरी एक बात सुने, इमरान खान साहब की इंटेग्रिटी और ये इन चोरों लुटेरों की जो इंटेग्रिटी है, वो तो एक बाहर का बंदा भी, देखिए मैं आपकी बात नहीं कर रही अली गौहर साहब, मैं आपकी लीडरशिप की बात कर रही हूं, और ये मैं नहीं कर रही, मैं कोट कर रही हूं ये जो सीईओ ब्रॉडशीट कह रहा है आपकी लीडरशिप को। और एक तरफ देखिए, मैं क्यों झूठ बोलूंगी, मैं ये कह रही हूं आपके पास ये सारी कंपनीज मौजूद हैं, लंदन में मियां साहब मौजूद हैं, वो इन पे हद तक इज्जत का दावा करें, वो उनको फ्रॉडिया कह रहे, ये क्यों नहीं करते? फिर आ जाए जी, जो अभी ये बात हुई खान साहब के ऊपर, खान साहब को एक बंदा कह रहे ही इज अ मैन ऑफ इंटेग्रिटी, करप्शन के अगेंस्ट उनकी जीरो टॉलरेंस है, और उसने कहीं पर भी शहजाद अकबर साहब के बारे में ये नहीं कहा कि उन्होंने कहता है कि हुकूमत पाकिस्तान को पता है कि $1 अरब अकाउंट किसका है। इमरान खान साहब कहते हैं कि उनको नहीं बताया गया $1 अरब अकाउंट किसका है। आयशा मेरी एक बात सुन ले, मेरी एक छोटी सी बात सुन ले। मैं जो इस वक्त बात कर रही हूं, जहां पर बात हो रही है, अभी जो मैंने मंसूर अली खान साहब का क्लिप आपको बताया था, उस केस में उसने क्या कहा, इस हुकूमत की करप्शन के मुझे कोई किसी किस्म के एविडेंस नहीं मिले। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की करप्शन पे, उसके कंपैरिजन में एक बंदा ये कह रहा है कि जरदारी साहब भी फ्रॉडी हैं, चोर हैं। आलिया साहिबा, मैं तो इस पे आपसे डिसएग्री नहीं कर रही, मैं आपसे बात कर रही हूं, मेरा तो सवाल ही कुछ और है। आलिया साहिबा देखें, अब जो मौसवी बात करता है वो 2000 से 2003 के दरमियान की भी करता है, वो उस वक्त की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन और किस लिए उससे राब्ता किया गया और कितना फिर वो अलहदा रख के किया गया, फिर क्या कुछ इंक्लूड किया गया, फिर वो दरवाजा क्यों बंद कर दिया गया, ये सारी बातें उसमें, मैं उस पर बात नहीं करी। मैं राइट नाउ आपसे सवाल, हुकूमत पाकिस्तान के डिसीजन को देखकर वो मौसवी को कहाँ स्टैंड कर रहा है? मौसवी कहता है, उसने नाम बताया है कि $1 अरब वाला अकाउंट किसका है, वजीर आजम साहब कहते हैं नहीं बताया, शहजाद अकबर साहब तीसरी बात करते हैं। हुकूमत पाकिस्तान कहां खड़ी है? मौसवी हुकूमत पाकिस्तान को जुर्माने कर रहा है, वो नैब को कह रहा है कि एक धोखाधड़ी करने वाला इदारा है। ये हुकूमत पाकिस्तान के इदारे हैं ना, तो आप हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रही हैं। मैं सवाल हुकूमत की स्टैंडिंग पे कर रही हूं। देखिए मैं यही तो कह रही हूं, इसका डिसीजन आया 2016 में, यानी इनका गंद हम साफ करते हैं। इनको जो है, यही तो मैं इनको अपने ऑनरेबल कोलीग को ये बताने की कोशिश कर रही हूं कि जिस जजमेंट को ये कह रहे थे कि हमें तो बरियत मिल गई, और मरियम नवाज ने, फिर आपने 18 में मौसवी से मुआहदा क्यों नहीं कर लिया? 18 में मौसवी ने जब आपको डॉक्यूमेंट भेजे तो मुआहदा क्यों नहीं किया दोबारा पैसा वापस लाने को? आयशा मेरी एक बात सुने, 18 के उसके बाद 2019, 2020 ये सारी चीजें सबके सामने आ रही हैं। और जो आप $1 अरब की बात कर रही हैं, ये मैं नहीं कह रही, मैंने इसीलिए कोट करती हूँ द न्यूज का, इनको मैंने इसीलिए कहा है कि ये किसी और अखबार पर रिलाय ना करें। PMLN का अपना अखबार है, वो ये कह रहा है कि ब्रॉडशीट टू रिकवर $1 बिलियन पार्क इन सिंगापुर बैंक अकाउंट। ये मैं इरफान साहब से पूछती हूं, उनके पास इसकी डिटेल होगी, मे बी उन्होंने डॉक्यूमेंट्स भी देखे हों, मुफ्ती साहब ने उनसे शेयर कर ली हो। ठीक है आलिया, देखें ये द न्यूज की कोटिंग है, ये कोई हम क्लेम नहीं कर रहे। ट्रू। इरफान साहब, $1 अरब वाले अकाउंट का क्या मामला है? कुछ उन्होंने आपसे कहा था, डॉक्यूमेंट्स आपको दिखाएंगे, आपने देखे? देखें, आई कैन नॉट कमेंट अबाउट द डॉक्यूमेंट्स एट दिस स्टेज कि मैंने देखे या नहीं देखे, लेकिन मैं आपको एक जरूर चीज बता दूं। कल रात को जब जो वीडियो हमने रिलीज की है, उन 13 सफ़ों की जो एक मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया पे भी वो कागज जो हैं बड़ी तेजी के साथ सर्कुलेट किए जा रहे हैं या हो चुके हैं, या जिसने भी उसने रिलीज किया व्हाटएवर, उसके अंदर जितनी इंफॉर्मेशन थी, मैंने उन पे पूछा 1 बिलियन अकाउंट के हवाले से, ये रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है
کہ کیا آپ اسے انڈورس کرتے ہیں, تو اس پہ انہوں نے کہا کہ دس از اے لیگل ڈاکومنٹ, اٹ از ٹرو what I have given the information about 1 billion account سعودی عرب سے کس طرح گیا اور کیا. اس پہ انہوں نے اس پوری جو بھی اسٹیٹمنٹ تھی میں نے پڑھی, اور اس کے بعد انہوں نے اسے انڈورس کیا کہ یہ بات بالکل صحیح ہے, اور اس کے بارے میں میں نے پاکستان کے جو لوگ تھے ریپرزینٹیٹیوز تھے ان کو اس حوالے سے بتایا ہے. اور جہاں تک اور دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے جو اس سے پہلے کی گئی کہ جرمنی میں شخص موجود ہے جس نے دعویٰ کیا اور دے ٹرائی ٹو برائب موسوی, تو سر میرا ایک بڑا موسوی سے بھی میری بات ہوئی ہے کہ آپ اس کا نام اس بندے کو کہیں کہ اپنی ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دے, ویڈیو میسج جاری کر دے, اگر وہ میڈیا پہ آگے بات نہیں کرنا چاہتا, کہے کہ میں نے کبھی بھی موسوی سے نہیں ملا یا میرا نون لیگ سے تعلق نہیں ہے, سب کچھ صحیح ہو جائے گا. اگر آپ موسوی کے پاس جا کر کچھ لوگ یہاں سے ویڈیو اور اس جو سینسیٹیو انفارمیشن ہے اس کو ایکسپوز کر سکتے ہیں, تو وائی ناٹ دس جینٹلمین کین کم فارورڈ فرام جرمنی, جرمنی از ناٹ فار فرام ہیئر, اور بلکہ وہ ایک ویڈیو میسج جاری کر دے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, یہ بحث ہی ختم ہو جائے گی اس میں کون صحیح ہے کون غلط ہے. اگر اس نے نہیں کی وہ چیلنج کرے. پاکستان کے قوانین برطانیہ کے قوانین بہت فرق ہے. یہاں پر کوئی شخص بار بار بیٹھ کر کہہ رہا ہے کہ یہ کچھ ہوا ہے, آپ اسے کہیں. ڈیلی میل کے خلاف بھی تو شہباز شریف صاحب گئے, یہاں پر کیس ہوا ڈیوڈ روز کے حوالے سے, انہیں لگا کہ اس پہ پوٹینشیل ہے, انہوں نے اسے چیلنج کیا. پینٹ ہاؤس کی جو آپ بات کر رہی ہیں جو ڈیلی میل کا, انہیں نہیں لگا کہ وہ اسے ڈیفینڈ نہیں کر سکتے اس لیے عدالت میں نہیں گئے, یا وٹ ایور دا ریزنز آر, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ان کے پاس ثبوت تھے یا نہیں. تو اٹ از ویری سمپل کیس, اس میں کہ اس وقت کیا ہوا اب کیا ہوا, صرف ایک ویڈیو میسج ریلیز کیا جائے, سب کچھ ٹھیک ہو جائے. ٹھیک ہے جی, ایک بریک لے لیتے ہیں. جو ہوا وہ تو ہو چکا, آنے والے دنوں میں اس معاملے کا کیا ہوگا, اور کیا ابھی بھی براڈ شیٹ پاکستانی اثاثے باہر تلاش کر رہی ہے, اور کیا حکومت پاکستان اس کے ساتھ کام کرنا چاہتی ہے. ایک بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. علی گور بلوچ صاحب, آپ کی جماعت کی جانب سے اس فیصلے کو اپنے حق میں بریت کہا جا رہا ہے, آپ اس کے موسوی کے خلاف جائیں گے ڈیفیمیشن کو لے کر, بی بی سی کے خلاف آپ لوگوں نے کہا ماضی میں نہیں گئے, ڈیلی میل کے صحافی کے خلاف جانے کا اعلان کیا گیا, پریکٹیکلی کچھ نہیں ہوا. جو سوالات عالیہ صاحبہ اٹھا رہی تھی, اتنی خاموشی کیوں ہے, صرف میڈیا کے اوپر بیان, زمینی طور پر حقیقی طور پر پریکٹیکلی وہ سب کچھ کیوں نہیں دکھتا؟ جی عائشہ دیکھیں, ایک تو میں یہ گزارش کروں گا کہ پلیز انٹرپٹ نہ کیجئے گا, میں آپ کا جواب دوں. میں پہلے عالیہ حمزہ صاحبہ کی طرف آتا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت, ہاں نہیں میں ان کے جواب کی طرف آ رہا ہوں نا, کہ جو انہوں نے باتیں کی. میرا بھی سوال گزارش یہ ہے کہ اس وقت پاکستان, جی آپ کا سوال لے چکا ہوں میں. گزارش یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ پاکستان میں چینی کے نام پر جو پپٹ قسم کا پرائم منسٹر رنگیلا وزیر اعظم بٹھایا ہوا ہے, اس کے سائنوں سے جو میٹنگ اس نے خود ہیلڈ کی, اربوں روپے پاکستان کے کھا گئے, اور خسرو بختیار جیسے وزیر اور اس کے جہانگیر ترین جیسے جو دوست ہیں وہ اسمبلیوں کے اندر بیٹھے, کیبنٹس کے اندر بیٹھے اور دندناتے پھر رہے ہیں. سونامی ٹریز کے اوپر جو بلین سونامی ٹریز ہے, سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے کہ لگتا ہے کہ یہ پیسہ صرف بنی گالا پر لگا ہے, پورے پاکستان میں کہیں لگایا ہوا نظر نہیں آتا, اور پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ کہتی ہے کہ ایک فراڈیے پرائم منسٹر نے اور ایک فراڈیے چیف منسٹر نے یہ پاکستان کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے. علی گور بلوچ صاحب یا وزیر اعظم ہے, تھوڑا سا میرا خیال ہے آپ مخاطب اس طرح کریں یا پھر آپ ان کو لے کر کورٹ چلے جائیں. پھر اس وقت انہیں بھی ٹوکنا چاہیے تھا نا, وہ لینگویج نہ, پھر اس کے بعد ان کی فراڈن بہن کی طرف آ جائیں. سب سے بڑا فراڈ ان کی بہن نے کیا, جو اربوں روپے کی سلائی مشینوں کے قصے مشہور ہوئے, آپ کسی کورٹ میں لے گئے ان کو, عالیہ حمزہ صاحب کو نظر نہیں آتا. آپ کورٹ میں جائیں, میری گزارش یہ بولیں نا, آپ میرے ٹائم میں نا, اب انہیں آئینہ دکھایا ہے تو آپ یہ انٹرپٹ کر رہی ہیں مجھے. میں تیسری بات یہ کروں گا کہ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ بی آر ٹی پشاور میں اربوں روپے کا گھپلا کیا اس فراڈیے پرائم منسٹر نے, اپنی جو ہے وہ اے ٹی ایم مشین اس کے ذریعے پیسہ کھایا, لیکن کسی کے اوپر لیکن آخر میں یہ عالیہ حمزہ صاحب بیٹھی ہیں, ان کے اوپر بھی الزام ہے جو خواتین کی اسپیشل نشستیں تھیں جس میں ایم این ایز اور ایم پی ایس تھے,
आलिया हमजा साहबा पर इल्जाम इनकी पार्टी की खवातीन ने लगाया। अच्छा, अब आपने पीटीआई को सारे जवाब दे लिए हो तो मेरे सवाल का जवाब दे दें। दी थी वो जो लिस्ट दी थी वो उसमें इन्होंने घपला किया। ये किस किस्म की जुबान इस्तेमाल करती हैं? अगर ये टीवी पर अली गौहर बलोच साहब, 2016 में फैसला आया, नून लीग की हुकूमत ने क्या किया, अंजुम डार को लेकर नून लीग की हुकूमत ने क्या किया, बाहर आप मौसवी पे डेफेमेशन पे जाएंगे, कोई कानूनी कार्रवाई नहीं है आपके पास। जिसको अरबों रुपए, जिस फर्म को पाकिस्तान की अवाम का पैसा, टैक्स पेयर का पैसा खिलाकर और उससे अरबों रुपए का किकबैक लेकर शहजाद अकबर साहब ने प्राइम मिनिस्टर को दिया, उस फर्म को चाहिए कि वो उधर हमसे रिकवरी करे। जिस कोर्ट में 2016 की बात करें, कौन सा शहजाद अकबर ने इमरान खान को दिया? फिर एक इल्जाम रख रहे हैं, डेफेमेशन आएगा इसके बाद। कोई सबूत है शहजाद अकबर ने इमरान खान को दिया? उस फर्म ने 3 जर्नैलों का भी नाम लिया है। उसके बारे में अली गौहर बलोच साहब, आपकी जमात को 2 हद के इज्जत के नोटिस आ गए हैं और आपने फिर वो बात कर दिया है कि शहजाद अकबर ने पैसा लेकर इमरान खान को दिया। कोई सबूत है? हम कह रहे बिल्कुल शहजाद अकबर ने लिया, हम उस बात पर कायम हैं। आप सबूत है सर, सबूत है, ये वो हैं, मैं ये वही कागज है अली गौहर बलोच साहब आपके पास? जो मेरी बात सुने कि हमारे इमरान नियाजी साहब के खिलाफ हद के इज्जत के दावे हमने दायर किए हुए हैं। और चले फिर ब्रॉडशीट को हायर करें, वो आपको सबूत ला के दे। मुझे आगे बढ़ने दीजिएगा अभी। अली गौहर बलोच साहब, आपका पॉइंट आ गया। दरखास्तें भेजते हैं, अदालत को फेस नहीं करते, पाकिस्तान की आवाम को फेस नहीं करते। चले अली साहब, गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। मैं फिर ये जवाब आलिया हमजा साहिबा से ले लूं। आलिया हमजा साहिबा, ये जो कावे मौसवी हैं वो उनकी तरफ से कॉन्ट्रैक्ट भेजा गया था। अभी जिस तरह आपने उनकी बात की, बार बार वीडियो को मेंशन किया, ही इज वेरी ट्रस्टेबल एंड वर्दी फॉर द गवर्नमेंट, फिर क्यों मामला तय नहीं हो सके? जबकि जो लोग उनको मिलने गए उन्होंने जाके वो कॉन्ट्रैक्ट भी दिखाया जो उनकी तरफ से बनवा के भेजा गया था। सो राइट नाउ गवर्नमेंट पाकिस्तान काम करना चाह रही है कावे मौसवी के साथ? क्या जो बाहर पैसा पड़ा है उसको इसके जरिए वापस लाने के ऊपर काम हो रहा है? आयशा, बड़े मुझे जवाब दीजिएगा, अली गौहर बलोच को मत दीजिएगा प्लीज। मैं नहीं, देखे मेरी एक बात सुने, ये जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करेंगे ना, मैं अपने बारे में तो कोई कमेंट नहीं करूंगी क्योंकि ये PMLN के पेजेस में बहुत दिनों से ये बातें चल रही हैं। जब इनको जवाब देते हैं ना हम फैक्ट्स के साथ, तो ये इसी तरह की घटिया बातें पर्सनलाइज्ड हो जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर अपने आप की सफाई पेश करने नहीं आई। मेरे प्राइम मिनिस्टर को जब ये कुछ भी कहेंगे, अली गौहर साहब मुझे अपनी और पैसे अली गौहर साहब, आप देखिए मेरी एक बात सुने, लगाए अली गौहर साहब मेरी एक बात सुने, आप कोर्ट में चले जाए, आप कोर्ट में चले जाए। मेरा ख्याल है बारी बारी बात करेंगे तो एक दूसरे को सुन सकेंगे। किस कोर्ट में? जी बिल्कुल, आपकी वो हुकूमत है जो नैब के चेयरमैन को ब्लैक के मेल करती है, जो अदलिया को। अली गौहर बलोच साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, आप नैब पर बात कर लीजिएगा। अभी आलिया हमजा साहिबा का पॉइंट ले लेते हैं। बयान दिया आयशा, अली गौहर बलोच साहब, आयशा ये बदतमीजी मत करें। अगर इसमें बात करनी है तो अपनी लैंग्वेज ठीक करें। अली गौहर बलोच साहब, बराए मेहरबानी मेरी दरखास्त है, थोड़ा सा रुकिएगा। आलिया साहिबा, देखिए मेरी एक बात सुने, सिर्फ मुझे एक छोटी सी बात बता दें। यहां अवाम से झूठ बोलकर, यहां बीमारी का बहाना लगा के लीडर इनका भागे, हम भगोड़ा कहेंगे उसको? फ्रॉडिया मैं तो नहीं कह रही उसको, फ्रॉडिया तो सीईओ का, ब्रॉडशीट का सीईओ उसको कह के वो फ्रॉडिया है, वो क्रिमिनल है, उसकी कोई इज्जत नहीं है। और फिर मुझे बता दे रंगीली कौन है? रंगीली वो है जो लूता साहब और सवेदी साहब जिनके अकाउंट में पैसे डालते हैं, या ये? देखे मेरी एक बात सुन ले, मैं एक बात बता रही हूं, मेरी लीडरशिप के ऊपर अगर इन्होंने बात की तो इनके वो कुछ खुल सकते हैं ना। मैंने अपनी बात तो इनसे की ही नहीं है क्योंकि ये PMLN के पेजेस पे बहुत गंद उछालते हैं, मुझे कोई जरूरत नहीं है इसका जवाब देने की। अब आ जाए, आपने इनसे सवाल क्या पूछा था, मैं अभी भी ये कहती हूं, इन्होंने करप्शन नहीं की ना, इनको हम पॉलिटिकली विक्टिमाइज करें, ये जाए लंदन की कोर्ट में जाए, ये जाते क्यों नहीं? आलिया साहिबा, इनकी करप्शन को आप कोर्ट ले जाएं। मुझे इस सवाल का जवाब दीजिए कि क्या हुकूमत मौसवी के साथ काम कर रही है? वो मुआहदा लाया था, वो आगे क्यों नहीं बढ़ सका? आयशा, हम बहुत सीरियस हैं इन सारी चीजों पे, करप्शन पे, एहतसाब पे। हम यहां पर आए हैं, अवाम से वोट लेकर आए हैं। इस मामले में प्राइम मिनिस्टर इतने सीरियस हैं कि उन्होंने कैबिनेट फॉरेन फंडिंग केस में तो मौसवी जो इल्जाम लगा रहा है कि उससे अपना शेयर मांगा गया, उसपे हुकूमत पाकिस्तान ने कुछ पता किया, ये लूप होल्स कहां आए कि वो कॉन्ट्रैक्ट साइन ना हो सका जो वो लेकर आया? तारीख को आ रहे हैं आपका भांडा फोड़ने के लिए। मेरी एक बात सुने,
जजमेंट से लेकर, इनकी जजमेंट से लेकर, क्या बातें सुने, झूठ पे झूठ बोली जा रही हो। अपील से लेकर जो जो इन्होंने मुसव्वदी साहब ने एक एक बात की है, एक एक चीज को वो कैबिनेट कमेटी इन्वेस्टिगेट करेगी। हमारे यहाँ जब एक बंदा ये कह रहा है कि हमारी हुकूमत पर, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के कोई करप्शन के, देखें वो एक इन्वेस्टिगेटिव एजेंट है, अगर वो ये बात कर रहा है कि इनकी हुकूमतों के करप्शन के केसेस हैं, किकबैक्स का मनी है, मनी लॉन्डर किया, आवाम का चोरी किया हुआ पैसा है, तो हम एक एक चीज को हमारी कैबिनेट कमेटी इन्वेस्टिगेट करेगी, उसकी सारी रिपोर्ट पेश होगी जिस तरह से पहले रिपोर्ट्स आई हैं। एक एक आलिया साहिबा, एक सवाल है आपसे कि ब्रॉडशीट का जो अदालती फैसला है हुकूमत पब्लिक करेगी? सिर्फ एक सेकंड देखें, मेरी एक बात सुने, ये कैबिनेट कमेटी उस जजमेंट को भी देख रही है, एक एक चीज को। हम तो खुद कह रहे हैं अगर हम इसमें सीरियस होंगे, हम कैबिनेट कमेटी, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने इस सारी चीज के बाद फौरी तौर पे कैबिनेट कमेटी बनाई है, वो ये सारी चीजों का डिसीजन करेगी। और देखें, हम करप्शन से एक इंच नहीं हटेंगे, ये जितनी मर्जी घटिया बातें करें। ठीक है, इरफान हाशमी साहब, मुझे थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कीजिएगा। जो एक और खबर सामने आ रही कि 1 साल पहले नैब की जानिब से हाई कमीशन के पास वहां पैसा रखवा दिया गया था, ये अदायगी अब किस हद तक की हो चुकी है? ये पहले से वहां पर रकम मौजूद थी और अभी मजीद मूसवी कह रहे हैं कि वो और रकम भी लेंगे। ये जरा जो रकम दे दी गई किस तरह गई और कितनी और है जो जाएगी? आई थिंक जो इंटरव्यू हुआ है आयशा, उसमें उन्होंने 28 मिलियन का जिक्र गालबन किया है, कुछ इतनी रकम का, और वो कह रहे हैं कि 2 मिलियन के करीब मजीद जो है पैसे उन्होंने अभी उनको मिलने बाकी हैं। जहां तक ये जो आप बात कर रही हैं कि इन्फॉर्मेशन क्या थी, ये कैसे पैसा वहां से गया, एंड ऑब्वियसली जिन्होंने पैसा दिया है और जिन्होंने पैसे की तकाजा किया था, दे बोथ पार्टीज नोज के पैसा मौजूद था और पैसा वहां से गया। और जिस तरह, तो इस पे तो खैर कमेंट करना इतना, आई डोंट हैव एनी इन्फॉर्मेशन ऑन दैट, लेकिन मैं आपको एक जरूर चीज ये बता दूं कि जो सवाल मेरा ऑन द डे 1 था, आज से 6-7 रोज पहले जब ये इंटरव्यू किया गया, तो मैंने उनसे इसकी तकसीम पूछी थी कि कितना पैसा था, आपका कितना खर्च आया, बिकॉज एज अ पाकिस्तानी मुझे भी तकलीफ है कि पैसा शख्स को दे दिया गया और क्यों दिया गया, और पाकिस्तान का पैसा था, क्योंकि वो ये कहते हैं कि मैंने रिकवर करके दिया, मैंने आइडेंटिफाई किया, तो मेरी कमीशन आउट ऑफ दैट 100% 20% थी। या एग्जैक्ट उन्होंने कोई रकम बताई जो हुकूमत पाकिस्तान के खजाने में आई? वो तो एक केस का रेफरेंस देते हैं शेरपाव साहब का, और वो ये कहते हैं कि लिस्ट में से नाम निकलवा लिया गया। वो इस तरह नहीं कहते कि पाकिस्तान के खजाने में आई, वो ये कहते हैं कि जिन लोगों को मुझे कहा गया था इन्वेस्टिगेट करने के लिए, आपने क्या किया कि आपने उन्हें मिनिस्टर लगा दिया, तो फिर क्या होगा? जो फ्रोजन एसेट्स थे वो भी उन्हें भी वहां से निकाला गया, तो आपने डील तो खत्म कर दी। तो आपका, चूंकि देखें ये नो विन नो फी वाला चक्कर था कि मैं एक बंदे को पकड़ूंगा और जो पैसे रिकवर होंगे उसमें से 20% मेरा शेयर होगा और 80% पाकिस्तान का होगा। लेकिन हुआ क्या, लिस्ट श्रिंक होती गई, नाम निकलते गए, और अब वो जिस तरह वो जिक्र कर रहे हैं इस पूरी सिचुएशन का कि जो तकसीम हुई इस पैसे की, वो मैं आपको सामने रख देता हूँ। मैंने उनसे ये पूछा था कि पैसे बहुत ज्यादा हैं, आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट क्या थी, आप लोगों को हायर करते हैं, किस अंदाज में लोगों को एंगेज किया जाता है? तो उन्होंने मुझे पूरा बताया कि मैंने कुछ प्राइवेट डिटेक्टिव्स हायर किए जिनके लिए मुझे 1 मिलियन के करीब उन्होंने कोई रकम बताई है, इंटरव्यू के अंदर मौजूद है। और फिर वो ये कहते हैं कि 22 मिलियन डैमेजेस हैं, 22 मिलियन डैमेजेस हैं, और ये बहुत बड़ी रकम है। और फिर जो 5000 पर डे के हिसाब से पैसे उसमें ऐड हो रहे थे वो बहुत ज्यादा है। तो ऑपरेशनल कॉस्ट और जो हुआ, और इसको ये डिले की वजह से हुआ आयशा, अगर ये डिले की वजह से मुझे एक ब्रेक लेना है। ताखीर की पाकिस्तान को मिला तो कुछ नहीं, गया बहुत कुछ है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद कुछ मजीद गुफ्तगू। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। आलिया साहिबा, ब्रेक से पहले जो इरफान साहिब कह रहे थे कि ताखीर के बायस इस कदर जुर्माना और फैसला ना हो सकना, आपके बिल में होगा। कुआलालंपुर में पीआईए के एक तैयारे को आज रोका गया है लीज के पैसे ना देने की वजह से। बड़ी सुबकी हुई, और ये पाकिस्तान की नेशनल एयरलाइन है, कोई प्राइवेट वो नहीं। यहाँ भी फैसलों में ताखीर है, ये हो क्या रहा है? देखें, मैं इरफान साहब की बात सुन रही थी आयशा। देखें, मैंने पहले सेगमेंट में यही बात आपसे की थी कि ये सारे एनआरओ के सम्राट हैं। जब बार बार पाकिस्तान पीएम इमरान खान साहब ये कहते हैं ना कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा और उनका ये मजाक उड़ाते हैं, तो ये एनआरओ के सम्राट थे जो हम भुगत रहे हैं 2002 से 2003 में, जिस तरह का हमारे पे ये केसेस हुए। और उसके बाद जो 2018 में हमें इसी कंपनी को 1.5 मिलियन देने पड़े, और तब बाद में ये
یہ پتا چلا کہ یہ کمپنی تو ویسے ہی ختم ہو چکی تھی. اور اس کے بعد 2016 میں جب ہم یہ کیس آ رہے, دیکھیں یہ جو کیس ہے, مطلب میں ہم کیوں اس کو بار بار پاناما 2 کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہ ایک ایگزامپل ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی 24 سال کی سٹرگل اسی کرپشن کے اگینسٹ تھی, اور وہ بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ نہ میں NRO دوں گا, اگر دوں گا تو میں اپنے عوام کے ساتھ زیادتی کروں گا. اب آ جائیں طیارہ, اگین میں یہی بتاتی ہوں کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا, یہ 35 سال کا گند ہے جس کی صفائی کرنے میں ہمیں ٹائم لگے گا. جتنے ڈیمریجز دیکھ لیں, جتنے آپ یہ میں بار بار ریکوڈک کا کیس دیکھ لیں, یہ آپ کارکے کا کیس دیکھ لیں, براڈ شیٹ کا کیس دیکھ لیں, سب ان کے دیے ہوئے پیسے ہمیں دینے پڑتے ہیں, ان کے قرضوں کی سود تک ہمیں دینا پڑتا ہے. عالیہ صاحبہ یہ تو ذمہ داری ہے نا, آپ ایک ذمہ داری لے رہے ہیں بینگ حکومت پاکستان. اب آپ کہیں ہمیں یہ نہیں پتا وہ نہیں پتا. عرفان ہاشمی صاحب ایک سیکنڈ, عرفان صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں عالیہ صاحبہ. جی عرفان صاحب, میں آپ کے ساتھ ایک نیوز شیئر کر دوں, ابھی میرے پاس یہ اپڈیٹس آ رہی ہیں. براڈ شیٹ کیس میں مزید انکشافات جو ہیں سامنے آئے. ایک ہائی کمیشن کا خط ہے اور اس میں لکھا گیا ہے کہ ہائی کمیشن نے خط نیب, دفتر خارجہ, اٹارنی جنرل اور فنانس ڈویژن کو لکھا ہے, اور ہائی کمیشن نے خط 30 دسمبر 2020 کو بذریعہ فیکس پاکستان بھیجا. UBL نے براڈ شیٹ کی ادائیگی کے لیے ہمیں خبردار کیا ہے. ہائی کمیشن خط اور بینک کو پتا چکے ہیں کہ یک طرفہ ادائیگی پر عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہوگی. یہ وہی بات ہے جو کعبے مصابی نے بھی کہا تھا کہ پاکستان کا انٹرنیشنلی کیا امیج کیا رہے گا, اور بینک کو یہ بھی بتا دیا براڈ شیٹ کو یک طرفہ ادائیگی سے تعلقات متاثر ہوں گے. FCDO کو بھی لکھ دیا کہ معاملہ برطانوی حکام کے سامنے اٹھائیں گے, اور ویانا کنونشن کے مطابق ہمیں سفارتی استثناء حاصل ہے, یہ بات کی گئی ہے, اور استثناء کے تحت ہمارے بینک اکاؤنٹس کی صورت بغیر اجازت استعمال نہیں ہو سکتے. عدالتی حکم کے مطابق نیب کی جانب سے 28.7 ملین ڈالر کی ادائیگی کی جانی ہے. یہ خط کا متن میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں, اور پاکستانی ہائی کمیشن کا یہ بینک اکاؤنٹ نیب کے زیر استعمال ہے, اور نیب کے زیر استعمال ہائی کمیشن کے بینک اکاؤنٹ 26.15 ملین ڈالرز موجود ہیں, اور عدالتی حکم کے مطابق ادا کی جانے والی مجموعی رقم میں 2.55 ملین ڈالرز کم ہے, جس کا ذکر میں نے آپ سے پہلے بھی کیا. اور نیب سے درخواست ہے کہ 2.55 ملین ڈالر فوری ہائی کمیشن اکاؤنٹ میں منتقل کرے. اگر نیب نے پیسے نہ بھیجے تو حکومت پاکستان کو سخت قانونی اور مالی معاملات کا سامنا کرنا پڑے گا. اور برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمیشن کے اکاؤنٹ میں نیب کی خطی رقم کیوں موجود تھی, یہ رقم 1 سال پہلے نیب نے اس اکاؤنٹ میں رکھی تھی تاکہ جب فیصلہ آئے تو توہین نہ ہو. عالیہ صاحبہ, امیج کی بات ہو رہی ہے, جو میں نے آپ سے کوالالمپور میں طیارہ روکنے کی بات کی, ملائیشیا از اے برادرلی کنٹری, مطلب ہمارے اس وقت امیج کیا ہے اور ریلیشن شپس کیا ہیں؟ دیکھیں میں یہی تو بتا رہی ہوں, یہ طیارہ جو جب اس کی لیز ہوئی تھی یہ کس کمپنی کے ساتھ ہوئی تھی؟ یہ ملائیشیا کا طیارہ نہیں ہے, اور اس کا کیس چل رہا تھا برطانیہ میں. اور جو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ لیٹ کیوں ہوا, کیونکہ کووڈ کی وجہ سے ساری لیز کو ریویو کیا جاتا ہے. اگین وہی بات ہے, 2015 میں ایک کانٹریکٹ ہوا جس کی کاسٹ ہم آج پے کریں. ایک بڑا ایشو ہے, اس پر مزید گفتگو رہے گی. میرے پاس پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. عالیہ صاحبہ, علی گوہر بلوچ صاحب, عرفان ہاشمی صاحب, بہت بہت شکریہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.